शख्स था, उसका नाम था आजर। और आजर का काम क्या था? वो अपने हाथों से बुत बनाता था। मट्टी को पहले लेता, उसमें पानी मिक्स करके फिर उसके बाद उनसे बुत बनाता, यानी स्टैचू। और अब जो रास्ते में अगर मूसा अलैहिस्सलाम चल रहे थे, सहरा की रात थी और सख्त सर्दी भी थी, यानी थोड़ी ठंडी रात थी और रोशनी भी नहीं थी, खूब अंधेरा अंधेरा ही अंधेरा, कि जैसे हम कमरे में लाइट बंद कर देना तो कभी कभी आंखें यूं यूं झपक झपक के देखते हैं कि क्या है हमारे इर्द गिर्द, इस तरह बहुत अंधेरा था। तो ठंड भी बहुत लग रही थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी बीवी को कहा कि आप यहाँ पे बैठें, मैं एक दूर से एक छोटी सी रोशनी नजर आ रही थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा मैं जाके देखता हूँ वो रोशनी क्या है, अगर तो वो आग हुई कोई तो मैं उसको ले आऊँगा। दुबले पतले से बहुत छोटे थे तब उन्होंने जालूत को मारा था। बाद में जब ये बड़े हुए तो इन्हें अल्लाह ताला ने कुव्वत अता की, ताकत अता की, और कहते हैं कि इतने ताकतवर थे कि जब ये इनके साथ किसी दरिंदा या वहशी जानवर का मुकाबला होता तो उसके एक जबड़े को पकड़कर दूसरे जबड़े को खींचते और वो उसे फाड़ देते। एक दिन एक कत्ल हो गया, एक शख्स का कत्ल हो गया, और जो शख्स कत्ल हुआ था वो तो सबको नजर आ रहा था, लेकिन कातिल का पता नहीं चल रहा था। मसला पड़ गया, झगड़े हो रहे थे, कोई कह रहा था इस कबीले ने किया होगा, कोई कह रहा था इस कबीले ने किया होगा। झगड़ा बढ़ते बढ़ते बहुत ही बढ़ने लगा। तो मूसा अलैहिस्सलाम के पास मामला ले गए, कहने लगे कि मूसा ये मामला हो गया। سعد إلى الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रहीक ताहिर है और मैंने इस ग्रुप से बहुत कुछ सीखा है जो मुझे पहले नहीं पता। जैसे मैंने कुरान का तर्जुमा मैं बिल्कुल भी नहीं पढ़ती थी, और मैं पढ़ती थी मुझे बहुत कम तर्जुमा आता था, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह से इस क्लास से और जो आप की पिछले क्लासेस से उनसे मैंने बहुत कुछ सीखा है, बहुत सारी नई चीज़ें सीखी हैं। और अच्छा, आप लोगों को बहुत अच्छा है। टीचर्स भी जो है वो बहुत अच्छा समझाती हैं और हमें बहुत अच्छा समझ भी आता है, और हम लोग नोट्स भी बनाते हैं। فتلك سجايا لقلب سليم إلى الله دوما تدور رحا فيا سعد من यहाँ कोई यही बताना चाहे कि आज हमने क्या क्या सीखा। बारकल्लाहु फीक अदन। जी मोहम्मद जलील, आप क्या कह रहे थे? मैं कह रहा हूँ अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर हमें कुछ भी नहीं करना। अल्लाह ताला से दुआ मांगे तो अल्लाह ताला कबूल कर लेता है। हाँ बिल्कुल, अदन ने बहुत अहम बात की। जब हम अल्लाह ताला से दुआ करते हैं तो अल्लाह ताला कबूल कर लेते हैं। बारकल्लाहु फीक अदन। जी हमें अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा जिक्र करना चाहिए, और अगर अल्लाह ताला का हुक्म ना होना तो हमें कुछ भी नहीं करना चाहिए। म्यूजिक से मना किया हुआ है। हाँ बिल्कुल, म्यूजिक से मना किया। आप सब अल्लाह की तारीफ करते हैं क्या? जैसे कोई खाना खाया, अल्लाह की तारीफ की, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब है ना कि हर तारीफ अल्लाह ताला के लिए है। एग्जैक्टली, अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए।
ٹھیک ہے, اللہ کی تعریف کرنی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ کو ایسے لوگ بہت اچھے لگتے ہیں. اور اگلی کوالٹی دیکھیں, روزہ رکھنے والے. تو جو روزہ رکھنے والے ہیں نا, وہ بھی اللہ کے بہت فیوریٹ ہیں. السلام علیکم ٹیچرز, میرا نام محمد جلیل ہے. ویسے تو مجھے ساری باتیں اچھی لگی ہیں, پر ان باتوں میں سے سب سے اچھی بات یہ ہے کہ ہمیں آزاد بننا ہے, غلام نہیں بننا. اگر ہم دوسروں کے بارے میں سوچیں گے تو ہم غلام ہوں گے, اگر ہم اللہ تعالیٰ کے بارے میں سوچیں گے تو ہم آزاد کے آزاد رہیں گے. السلام علیکم, میرا نام حشر ہے اور میں نے ان کلاسوں میں یہ سیکھا تھا کہ قرآن میں جو صورتیں ہیں وہ کیوں نازل ہوئیں, ہمیں کون سے کام کرنے چاہیے, اور نبیوں کی زندگی کے بارے میں بھی ہم نے پڑھا. السلام علیکم, میں زمل کی مدر بات کر رہی ہوں. میں نے اپنی بیٹی کو جو کہ 9 سال کی ہے لائف وتھ قرآن میں رجسٹر کروایا تھا, اور میں بہت خوش ہوں الحمدللہ زمل کی پروگریس کو دیکھتے ہوئے. تو اس کے لیے سب سے پہلے جزاک اللہ خیر جن لوگوں نے یہ پروگرام ارینج کیا. اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت کی بھلائیاں انہیں عطا کرے, کیونکہ جو دورہ قرآن بڑوں کے لیے ہوتا ہے وہ تو کئی جگہوں سے آپ کو مل جاتے ہیں, لیکن بچوں کے لیے اتنے اچھے لیول کا میں نے کبھی نہیں دیکھا. لائک اتنی ایفرٹ پٹ کی ہے, اور ایک سلائڈس بنانے میں بچوں کے اکارڈنگلی امیجز ڈال کے, تو ہر ممکن کوشش کی گئی ہے کہ بچے کو 1 گھنٹہ پورا فلی وہ انگیج رکھیں کویشچن آنسر کر کے. اور پھر یہ کہ جیسے میں کئی دفعہ سوچتی تھی کہ نہیں ابھی زمل چھوٹی ہے, اس کو یہ چیز قرآن کی نہیں سمجھ آ سکتی نا, لیکن وہی بات ہے کہ ہم انڈر ایسٹیمیٹ کر دیتے ہیں بچوں کی پاور کو. اللہ تعالیٰ نے ہیومن بینگ کو بہت اسپیشل بنایا. اب انہوں نے اتنے اچھے طریقے سے وہ چیزیں سمجھائی ہیں کہ جب زمل میرے سے وہ ڈسکس کرتی ہے رات کو سونے سے پہلے, تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے. لائک اس کا دین سے پیار بڑھا ہے, اللہ تعالیٰ سے پیار بڑھا ہے. کوئی جیسے سمجھ لیں آپ کہیں کہ کوئی خوش نصیبی تھی کہ مجھے اس پروگرام کا پتہ چلا. میں وشال کی مدر ہوں. وشال جو ہے لاسٹ رمضان سے جو ہے لٹل اینجل کے ساتھ ہے. الحمدللہ ان کے سارے پروگرام بہت اچھے, بہت زبردست ہوتے ہیں. رجوتك عفوا ولا لي سوى ودمع يسير